अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। आज हम आपको एक ऐसी कहानी सुनाने जा रहे हैं जिसको सुनकर आपको बहुत मजा आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं इस कहानी को। बंदर मियाँ। सर्दी के दिन थे। इंसान जानवरों को भी धूप अच्छी लग रही थी। बंदर मियाँ खलबाजियाँ खा के धूप के मजे ले रहे थे। अचानक उन्हें एक मायूस सी आवाज सुनाई दी। आवाज की सहमत देखकर वो चौंके। दरख्त पर भी फातिमा बैठी हुई थी। बंदर मियाँ ने उन्हें आदाब किया। उन्होंने जवाब देते हुए पूछा, अरे बंदर मियाँ, तुम ये शहर में क्या कर रहे हो? मैं एक डॉक्टर साहब के पास रह रहा हूँ और मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। आजादी छोड़कर गुलामी में खुश हो, ये तुमने क्या बात कर दी? आप भी शहर में हैं, इसका मतलब कि आप भी गुलामी में हैं। बंदर मियाँ ने कहा, शहर में रहना गुलामी नहीं, दरअसल तुम्हारे गले में जो जंजीर लगी हुई है वो गुलामी है। मैं तो जंगल से अपने अजीजों से मिलने शहर आती हूँ और अपनी मर्जी से वापस जंगल चली जाती हूँ। मेरे गले में कोई जंजीर नहीं और ना मैं किसी पिंजरे में कैद हूँ। अपनी मर्जी की मालिक हूँ। जब दिल चाहे कहीं भी आ जा सकती हूँ। ये कहकर फाख्ता बी ने बंदर मियाँ से पूछा, तुम किस तरह डॉक्टर साहब के पास आकर फंस गए? मुझे एक शिकारी ने जंगल से पकड़कर डॉक्टर साहब के हाथों फरोख्त कर दिया। अब मैं यहाँ बहुत खुश हूँ, बड़े मजे से रहता हूँ, बेफिक्री से घास पर खलबाजियाँ खाता रहता हूँ, डॉक्टर साहब की खिदमत करता हूँ, उनको दवाई तैयार करवाने में मदद करता हूँ। उनके साथ रहकर मैं खुद भी डॉक्टर बन गया हूँ। क्या शहर की आबो हवा जंगल की आबो हवा का मुकाबला कर सकती है? हर वक्त दम घुटता महसूस होता है। बासी और गली सड़ी चीजें खाने को मिलती हैं, ऊपर से गले में जंजीर बांध दी है। बी फाख्ता ने कहा, ये बात आपकी दुरुस्त है कि जंगल की आबो हवा और शहर की आबो हवा में बहुत फर्क है। डॉक्टर साहब के दवा खाने के बाहर दरख्त और घास ना होती तो मैं भी यहाँ रहकर बोर हो जाता और भागने की कोशिश करता। आपसे मुलाकात हो जाने पर मुझे जंगल याद आ गया। एक दिन मैं जरूर मौका मिलते ही जंगल की तरफ फरार हो जाऊंगा और फिर कभी पलट कर शहर में नहीं आऊंगा। बंदर मियाँ ने कहा। एक रात डॉक्टर साहब ने बंदर मियाँ की जंजीर खोलकर लकड़ी के बने हुए घर में बंद तो कर दिया, लेकिन वो दरवाजे की कुंडी लगाना भूल गए। हवा के जोरदार थपड़े लगने से दरवाजा खुल गया। बंदर मियाँ को अब वहां से फरार होकर जंगल जाने का मौका मिल गया। जंगल में आकर बंदर मियाँ को बहुत सुकून मिला। उनकी वापसी पर सब जानवर खुश थे और उन्हें मुबारकबाद दे रहे थे। वो भी अपनों से मिलकर बहुत खुश था। बंदर मियाँ को जंगल में आए कई दिन गुजर गए, लेकिन वो अपने अंदर एक बेचैनी महसूस कर रहे थे। वो जंगल के जानवरों में खुद को नुमायां रखना चाहते थे ताकि जानवरों को एहसास हो जाए कि उन्होंने जंगल से बाहर रहकर बहुत कुछ सीखा है। एक दिन बैठे बैठे बंदर मियाँ को ख्याल आया, क्यों ना वो जंगल में डॉक्टरी का काम शुरू कर दे। उसके काम से वो जानवरों में नुमायां हो जाएगा और वो हर कोई उसकी इज्जत करेगा। बंदर मियाँ ने ये ख्याल आते ही उस मंसूबे पर अमल शुरू कर दिया। जंगल से जड़ी बूटियां जमा करके मुख्तलिफ अमराज की दवाएं बना डाली और अपना दवाखाना खोल लिया। भालू मियाँ उनके पहले मरीज थे। उन्हें दांतों की तकलीफ थी। मैं तुम्हें दांतों की दवा दे रहा हूँ। ये ऐसी दवा है कि दांतों को पत्थर से तोड़ना चाहोगे तो पत्थर टूट जाएगा,
لیکن دانت نہیں ٹوٹیں گے۔ کیا واقعی ایسا ہو جائے گا؟ بھالو نے حیرت سے پوچھا۔ ہاں ہاں، ایسا ہو جائے گا، بندر میاں نے انہیں یقین دلایا۔ ایسا ہو جانے پر میں تمہارا منہ شہد سے بھر دوں گا۔ بھالو میاں نے خوشی سے اپنے پیلے میلے کچیلے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا۔ بی لومڑی کو چلنے میں ایک پاؤں میں تکلیف ہوتی تھی، وہ بھی علاج کروانے پہنچ گئی۔ کچھوے کو قبض کی شکایت تھی، چیل کو دور کا کم نظر آتا تھا، ہرن کو بھاگنے سے جلدی سانس پھول جاتا تھا، مینڈک میاں اس قدر بھاری ہو گئے تھے کہ ان سے چلنا دوبر ہو گیا تھا۔ جس جانور کو بندر میاں کے دواخانے کا علم ہوتا وہ وہاں پہنچ جاتا۔ بندر میاں اپنے دواخانے میں جانوروں کا آتا دیکھ کر بہت خوش تھے۔ ان کا پورا دن جانوروں کو دوائیاں دینے میں گزر جاتا۔ بھالو میاں نے 3 خوراک دوائیں کھا کر اپنے دانتوں پر ہاتھ پھیرا تو ایک دانت باہر آ گیا۔ دوبارہ ہاتھ پھیرنے پر آدھا دانت ان کے ہاتھ میں آ گیا۔ اپنے دانتوں کو گرتا دیکھ کر بھالو میاں اس خوف سے کہ کہیں سارے دانت باہر نہ آ جائیں، سختی سے منہ بند کر لیا۔ بی لومڑی صبح سو کر اٹھی اور خوراک کی تلاش میں نکلنا چاہا تو ان کے وہ ٹانگ جس میں تکلیف تھی وہ پوری طاقت لگانے پر نہ اٹھ سکی۔ کچھوے میاں دوائی کھا کر پوری رات پریشان رہے۔ صبح اٹھنے پر چیل نے آنکھ کھول کر دیکھنا چاہا تو اس کی آنکھ میں اندھیرے کے علاوہ کچھ دکھائی نہیں دے رہا تھا، جبکہ دوسری آنکھ سے بھی دھندلا نظر آ رہا تھا۔ ہرن دوائی کھا کر ایسا سوئی کہ صبح اٹھنے پر بھی نہ اٹھ سکی۔ بندر میاں اپنے دواخانے میں بیٹھے مریضوں کا انتظار کر رہے تھے۔ انہوں نے بہت سارے جانوروں کو دواخانے کی جانب آتے دیکھا تو سمجھ گئے کہ ان کی دوائیوں نے الٹا کام دکھایا ہے، جبھی وہ غصے میں بھرے ان کے پاس آ رہے ہیں۔ بندر میاں نے آؤ دیکھا نہ تاؤ، فوراً دوڑ لگا دی۔ غصے میں بھرے جانوروں نے دواخانے کو خالی پایا تو ان کا غصہ اور بھڑک اٹھا۔ دور کھڑے بندر میاں تھر تھر کانپ رہے تھے اور اس دن کو بری طرح کوس رہے تھے جس دن انہوں نے ڈاکٹر بننے کا سوچا تھا۔ تمام جانور سخت غصے میں تھے اور بندر میاں کو برا بھلا کہہ رہے تھے۔ بندر میاں کو جانوروں کی تکلیف کا بہت افسوس تھا، ساتھ ہی ساتھ وہ دل میں یہ بھی کہہ رہے تھے کہ جس کا کام اسی کو ساجے، اور اب ان کے قدم شہر کی جانب دوبارہ اٹھ رہے تھے۔ پیارے بچوں، یہ تھی آج کی کہانی۔ اگر اچھی لگی ہو تو اس کہانی کو لائک کریں، شیئر کریں اور ایسی تمام نئی کہانیاں سننے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ملتے ہیں اگلی اور ایک نئی کہانی کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔